नाजरीन अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मिली डाइजेस्ट के खुसूसी प्रोग्राम सदाए मिल्लत में आज हम घर घर तिरंगा मुहिम और मुसलमान इस मौजू पर गुफ्तगू करेंगे। नाजरीन, आज़ादी के 75 साल जश्न अमृत महाउत्सव के मौके पर मुल्क भर में घर घर तिरंगा मुहिम चलाने का ऐलान हुआ है। इस मुहिम के तहत हर इमारत पर, हर घर पर तिरंगा लहराया जाएगा। घर घर तिरंगा मुहिम पर तनकीद हो रही है कि ये एक मखसूस फ़िक्र को आम करने के लिए मुहिम चलाई जा रही है और बाज़ लोगों का ख्याल है कि इस मुहिम के पीछे आरएसएस की सियासत कार फरमा है। घर घर तिरंगा मुहिम पर यह सवाल भी उठाया जा रहा है कि आरएसएस पहले अपने दफातर पर तिरंगा लहराए। जहां तक मुसलमानों का इस मुहिम से ताल्लुक़ है उस पर आज हम बात करेंगे। हर मुहिम या प्रोग्राम को लेकर मनफी सोच रखना ये कहाँ तक दुरुस्त है, इस सवाल पर हमें गौर करने की ज़रूरत है। अब मुसलमान तो वो है जो शर में भी खैर का पहलू निकालता है। घर घर तिरंगा को एक अच्छी मुहिम बनाया जा सकता है। अगर मुसलमान चाहें तो इस मुहिम के ज़रिए अपनी शानदार तारीख़ को दोहरा सकते हैं। मुसलमानों के जितने तालीमी मजहबी इदारे हैं, जितनी सियासी, गैर सियासी और दीगर नौइयत की तंजीमें हैं, उन तमाम के लिए ये एक बेहतरीन मौका है कि भारत की जद्दोजहद आज़ादी में मुसलमानों का बिलखुसूस उलमा, अदबा व शुरा और सहाफ़ियों का जो तारीख़ साज रोल रहा है उसको याद करें। तिरंगा लहराकर जलसे किए जाएं और इन जलसों में बताया जाए भारत को आज़ाद कराने में मुसलमानों ने कितनी ज़बरदस्त कुर्बानियाँ दी थीं। ये एक तारीख़ी हकीकत है कि हिंदुस्तान की जद्दोजहद आज़ादी को शुरू करने वाले मुसलमान ही थे और इस जद्दोजहद को हमारे उलमा ने जहाद का दर्जा दिया था। लेकिन आज हम खुद अपनी तारीख़ को फरामोश कर बैठे हैं। हमारी बेइज्जती का नतीजा है कि आज ऐसा माहौल बना दिया गया है कि ये तासुर दिया जा रहा है कि जद्दोजहद आज़ादी में मुसलमानों का कोई रोल नहीं है। अफसोस कि हम खुद इस प्रोपगंडे को कबूल कर रहे हैं कि मुसलमानों का ना तो मुल्क को आज़ाद कराने में कोई रोल रहा और ना मुल्क की तरक्की में मुसलमान कोई रोल अदा कर रहे हैं और ना ही सरहद की हिफाजत के लिए मुसलमान कुर्बानी देने तैयार हैं। और मुसलमानों के वंदे मातरम ना कहने को बुनियाद बनाकर मुसलमानों की पूरी तारीख़ को मिटाने की कोशिश की जा रही है, जबकि मुसलमानों ने मुल्क की आज़ादी के लिए जो कुर्बानियाँ दी हैं उसकी नज़ीर पेश नहीं की जा सकती। आज मुसलमानों की हुब्बुल वतनी पर शक किया जा रहा है, जबकि मुसलमानों की हुब्बुल वतनी के जज्बे का मुकाबला कौन कर सकता है कि मुसलमानों ने इस मुल्क को आज़ाद कराने के लिए की जाने वाली जद्दोजहद को जहाद का मर्तबा दिया। आज जो घर घर तिरंगा मुहिम चलाई जा रही है, क्या आप जानते हैं कि तिरंगा किसने डिज़ाइन किया? एक मुसलमान खातून ने तिरंगा डिज़ाइन किया। बेगम सुरैया बदरुद्दीन ही वो खातून हैं जिन्होंने तिरंगा डिज़ाइन किया। 23 जून 1947 को भारत की आइन साज असम्बली ने मुल्क का कौमी परचम तैयार करने के लिए एक कमेटी तश्कील दी थी। इस कमेटी में राजेंद्र प्रसाद, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, सरोजनी नायडू, डॉक्टर BR अम्बेडकर मेंबरान थे, जबकि सरकारी अफसर की हैसियत से बदरुद्दीन फैयाज सेक्रेटरी बनाए गए थे। बदरुद्दीन ने कमेटी में भारत का कौमी परचम डिज़ाइन करने के लिए अपनी अहलिया बेगम सुरैया का नाम पेश किया। बेगम सुरैया जो सीने पुरोने और सिलाई कढ़ाई की बड़ी माहिर थी और कमेटी ने मंजूरी दे दी कि वो कौमी परचम तैयार करें। इस तरह एक मुसलमान खातून बेगम सुरैया बदरुद्दीन को भारत का कौमी परचम डिज़ाइन करने का एजाज़ हासिल हुआ। किसी भी मुल्क का परचम उस मुल्क की शनाख्त और अज़मत का निशान होता है। यकीनन तिरंगा हमारे मुल्क का कौमी परचम है, हमारे मुल्क की शनाख्त है और हमारे मुल्क की अज़मत का निशान है। तिरंगे में 3 रंगों का जो इस्तेमाल किया गया है उसके पीछे बहुत बड़ा मकसद कार फरमा है।
اس میں بہت بڑا پیغام ہے۔ ان رنگوں سے بھارت کے ایک ترقی پسند، امن پسند ملک کی شناخت ہوتی ہے۔ ترنگے میں سب سے اوپر زعفرانی رنگ ہے۔ یہ رنگ جرأت، قربانی، ایثار اور شجاعت کے جذبے کا اظہار کرتا ہے۔ زعفرانی رنگ حکمت، عمل مسلسل کی غمازی بھی کرتا ہے۔ زعفرانی رنگ اصل میں چشتیہ رنگ ہے۔ اس رنگ کو بھارت میں چشتیہ سلسلے کے بانی حضرت خواجہ معین الدین چشتی حسن سنجری غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ نے اپنایا۔ حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ نے بھارت میں ہندو مسلم ایکتا کو مضبوط کرنے کے لیے چشتیہ رنگ کو اپنایا۔ زعفرانی رنگ حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کو ہی پسند نہیں تھا، بلکہ پیغمبر اسلام صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے بھی اس رنگ کو پسند فرمایا۔ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اپنا کپڑا زرد رنگ سے رنگتے تھے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا ہے کہ انہوں نے خود حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو زرد رنگ سے کپڑا رنگتے ہوئے دیکھا ہے۔ ناظرین، زعفران فرحت بخش ہوتا ہے اور اس کی جو کھیتی ہوتی ہے اس کے بارے میں مشہور ہے کہ اگر آدمی اس کا نظارہ کر لے تو ہنسے بغیر نہیں رہتا۔ گویا زعفران انسان کے چہرے پر مسکراہٹ بکھیر دیتا ہے۔ صوفیہ نے اس رنگ کو اس لیے پسند فرمایا کہ یہ زندگی کے تناؤ اور کشیدگی کو دور کرتا ہے۔ بھارت میں زعفران 11ویں 12ویں صدی میں دو صوفی بزرگ حضرت خواجہ مسعود ولی رحمۃ اللہ علیہ اور حضرت شیخ شریف الدین ولی رحمۃ اللہ علیہ کشمیر میں لے آئے تھے، اور کشمیر میں آج بھی اس کی فصل ہوتی ہے۔ اکتوبر کے دوسرے تیسرے ہفتے سے نومبر کے پہلے ہفتے تک زعفران کی فصل پربہار ہوتی ہے۔ آسمان پر چاند تاروں کا جال، فرش پر زعفران کی رنگین بہار جنت کا نظارہ پیش کرتی ہے۔ اس سے پتہ چلتا ہے زعفرانی رنگ کی ہمارے یہاں کیوں اہمیت ہے، کیونکہ یہ رنگ ایثار و قربانی کا درس دیتا ہے۔ ترنگے میں جو سفید رنگ ہے وہ امن، اور سبز رنگ زرخیزی، ترقی اور خوشحالی کی علامت ہے۔ ترنگے کے درمیان ایک چکر بنا ہوا ہے جس کو اشوک چکر، دھرم چکر کہا جاتا ہے، لیکن قومی پرچم میں اس چکر کو بھی ایک پیغام کے طور پر رکھا گیا ہے۔ چکر میں 24 ڈنڈے مساوی فاصلے پر بنائے گئے ہیں۔ ہمیں خراب، مشکل، پیچیدہ اور نامساعد حالات میں بھی مسلسل جدوجہد کرنے، آگے بڑھنے اور ترقی کی جانب ہم کو مائل کرنے کی یہ چکر دعوت دیتا ہے۔ اس طرح ترنگے پر ہمارا سب سے زیادہ حق بنتا ہے گھر گھر ترنگا مہم، اور آزادی کے امرت مہا اتسو کو ہم اپنی شاندار تاریخ بیان کرنے کے لیے استعمال کریں۔ خاص طور پر نوجوان نسل اور طلباء کو جدوجہد آزادی اور قومی پرچم بنانے میں مسلمانوں کا جو تاریخی رول رہا ہے اس سے واقف کروائیں۔ اس کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ ہماری تاریخ کو جسے آج توڑ مروڑ کر پیش کیا جا رہا ہے اس کے حقائق لوگوں کے سامنے آئیں گے، اور مسلمانوں میں موجودہ حالات کو لے کر جس طرح کی مایوسی اور پست ہمتی پائی جا رہی ہے اس کا بھی ازالہ ہوگا، اور ایک نیا ولولہ، ایک نیا جوش پیدا ہوگا اور خود اعتمادی پیدا ہوگی۔